अस्सलाम वालेकुम BS उर्दू अंसा आर्टिस्ट के चैनल पर खुशामदीद कहती हूँ। आज जो हम मौजू पढ़ेंगे वो हल्का अरबाब ज़ौक़। हल्का अरबाब ज़ौक़ ये भी तहरीक है। हल्का अरबाब ज़ौक़ का जो आगाज़ है वो सबसे पहले देखते हैं कि इसका आगाज़ कब हुआ। 29 अप्रैल 1939 को सैयद नसीर अहमद जामी ने अपने दोस्तों को जमा किया, जिनमें नसीम हिजाज़ी, ताबिश सिद्दीकी, मोहम्मद फ़ाज़िल वगैरह शामिल हैं, और एक अदबी महफ़िल मुनक्कद की। नसीम हिजाज़ी ने इसमें एक अफ़साना पढ़ा और इस पर बातें हुई। इसके बाद इस महफ़िल को जारी रखने के एक मंसूबा बनाया गया और रस्मी तौर पर इसका नाम मजलिस दास्तान गोइया रख दिया गया। ये MCQs भी आ सकता है, शॉर्ट क्वेश्चन में भी पूछा जा सकता है। शॉर्ट क्वेश्चन ज़रूर आते हैं क्वेश्चन में। अगर आप BS के लिए मास्टर लेवल के लिए पेपर दे रहे हैं तो उसमें शॉर्ट क्वेश्चन अब पूछे जाते हैं। बाद में इसका नाम हल्का अरबाब ज़ौक़ रख दिया गया। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि हल्का अरबाब ज़ौक़ को पहले किस नाम से पुकारा जाता था, क्या उसका नाम रखा था, और MCQs भी आ सकता है। या पुराना नाम पूछ सकते हैं कि उसका पुराना नाम क्या है। बाद में तरक्की पसंदों ने अदब बराए ज़िंदगी का नारा लगाया और हल्के वालों का अदब बराए अदब था। अब इसके जो मकासद हैं इस तहरीक के वो क्या हैं वो देख लेते हैं। इसका मकसद क्या था तहरीक का? उर्दू ज़बान की तरोीज व इशाअत, नौजवान लिखने वालों की तलीम व तफरीह, उर्दू लिखने वालों के हकूक़ की हिफाजत, तनकीद अदब में खलूस बेतकल्फ़ी पैदा करना, उर्दू अदब व सहाफ़त के नासाज़गार माहौल को साफ़ करना। शायरी के हवाले से जैसे हमने जो दूसरी तहरीकें थी वो भी हमने नकादों के हवाले से अफ़साना नगार शायरी, ये भी ऐसे ही हमने तहरीक पढ़नी है कि शायरी में कौन कौन से लोग आए। शायरी के हवाले से हल्का अरबाब ज़ौक़ को बहुत अहमियत हासिल है। हल्के ने नई नज़्म को फ़रोग़ दिया। ये स्टूडेंट जो हैं वो नज़्म पढ़ते हैं, नज़्म नज़्म इसकी इब्तिदा अफ़साना ख़वानी से हुई थी। मीरा जी ने इसका रुख तनकीद की तरफ मोड़ा है। हल्के के रुफ़क़ा में यूसुफ़ ज़फ़र, क़य्यूम नज़र, ताबिश सिद्दीकी और मीरा जी का शुमार ने शोरा में होता है। थोड़ी सी मीर नियाज़ी के डिटेल देख लेते हैं थोड़ा थोड़ा बस, कि इन्होंने हल्का अरबाब ज़ौक़ के अंडर रहते हुए, इनके मतहत होते हुए कौन से अशार कहे। मुनीर नियाज़ी हल्के से मुतासर शोरा में से एक नाम मुनीर नियाज़ी का भी है। मुनीर की गज़ल कई दुखों से तमीर हुई है। इसमें मोहब्बत के दुख भी हैं और कई समाजी दर्द भी हैं। कहीं कहीं ये महसूस होता है कि समाज के बहुत से अंदरूनी दुख मोहब्बत में शामिल हो गए हैं। जानता हूँ ऐसे शख्स को मैं भी मुनीर, जानता हूँ ऐसे शख्स को मैं भी मुनीर, गम से पत्थर हो गया लेकिन कभी रोया नहीं। ये दर्द इनकी शायरी में हमें नज़र आता है। शोहरत बुखारी इनकी गज़ल का खारजी खोल बज़ाहिर ईरानी है, ताहम बरसगीर के अर्जी मज़ाहिर और दाखिल में गहरी गवासी ने इनकी आवाज़ को इनफ़रादियत अता की है। आराइश महफ़िल से फ़ुर्सत नहीं इन्हें, आराइश महफ़िल से फ़ुर्सत नहीं इन्हें, फिरते हैं पागलों की तरह हम गली गली। अब मीरा जी को देखते हैं। मीरा जी को भी ख़ास अहमियत हासिल है। मीरा जी शख्सी हवालों से उर्दू नज़्म का बदनाम तरीन शायर है। इसकी नज़्म, ये नाम से ऐसे लगता है जैसे लड़की हो, लेकिन ये मर्द है, औरत नहीं। इसकी नज़्म की बुनियाद दाखिलियत पर है। मीरा जी का बुनियादी सवाल इंसान के बारे में है कि इंसान क्या है, इंसान का माशरे से क्या तल्लुक़ है। इनकी शायरी का दूसरा ज़ाविया गीत है और तीसरा आज़ाद गज़ल है। मीरा जी ने गज़ल को एक कमवारी औरत के मुमासिल करार दिया। नगरी नगरी फिर मुसाफिर, नगरी नगरी फिरा मुसाफिर घर का रास्ता भूल गया। ये फिर नहीं है, मिस्टेक हुई है इधर। नगरी नगरी फिरा मुसाफिर घर का रास्ता भूल गया, क्या है तेरा क्या है मेरा अपना पराया भूल गया। आज का हालात भी देखें तो यही इसका जो शेर है वो पूरा सेट आता हुआ दिखाई देता है कि क्या है तेरा क्या मेरा। सारे लोग एक दूसरे अपनी दौलत के पीछे पड़े हुए हैं। तो आज शेर है बहुत ही अहम है हमारे लिए शेर। ज़िया जलंधरी को देख लेते हैं। उन्होंने शायरी में हुस्न को उजागर किया। इन्होंने दाखिल के गैर मरी जज्बे को जब मरी सूरत में पेश किया और उन्होंने फितरत की मौजूद सूरत को ज़्यादा अहमियत दी। ज़िया वो ज़िंदगी क्या ज़िंदगी है, मतलब खुद से मुखातब हो रहे हैं। ज़िया वो ज़िंदगी क्या ज़िंदगी है जिसे खुद मौत भी ठुकरा गई हो। हल्का अरबाब ज़ौक़ के जो अफ़साना नगार है वो देख लेते हैं। हल्के के तख्लीकी अमल ने उर्दू अफ़साने को भी मुतासर किया।
حلقے کے افسانہ نگاروں نے نفسیات کے علم سے کما حق کا فائدہ اٹھایا۔ حلقے کے افسانہ نگاروں نے معاشرے کے داغ نمایاں کرنے کی بجائے ان غیر مرئی جذبات کو افسانے میں شامل کیا۔ حلقہ ارباب ذوق میں اولین افسانہ نگاروں میں شیر محمد اختر، کرشن چندر، اپندر ناتھ اشک اور راجندر سنگھ بیدی کا شمار ہوتا ہے۔ ان کے علاوہ ممتاز مفتی، حسن عسکری، آغا بابر، امجد الطاف، اشفاق احمد، انتظار حسین منٹو، یونس جاوید، فرخندہ لودھی اور جمیلہ ہاشمی وغیرہ شامل ہیں۔ ان کے علاوہ اور بھی بہت سی ہزاروں ایسے شعراء افسانہ نگار ہیں جنہوں نے اس میں حصہ لیا۔ ممتاز مفتی کو دیکھ لیتے ہیں۔ انسانی فطرت کا نفسیاتی مطالعہ ممتاز مفتی کے افسانوں میں مقصود بالذات بن کے ابھرا ہے۔ انہوں نے ان جذبوں کو بے نقاب کیا جنہیں دوسرے افسانہ نگار نے اظہار کی راہ نہیں دکھائی۔ ان کے افسانوں میں چپ، احسان علی اور ان کہی وغیرہ شامل ہیں۔ حسن عسکری، ان کا افسانہ شعور کی مسلسل رو کو پیش کرتا ہے۔ ان کے افسانوں میں چائے کی پیالی، پھسلن اور جزیرے وغیرہ شامل ہیں۔ آغا بابر، ان کے افسانوں میں جنس فطرت کا منہ زور جذبہ بن کر ابھری ہے۔ ان کے افسانوں میں تعجب، رات والے اور بادی ولایت شامل ہے۔ جس لفظ کی آپ کو سمجھ نہ آئے تو وہ آپ پوچھ سکتے ہیں کمنٹ باکس میں، آپ پوچھ سکتے ہیں، میں انشاءاللہ ضرور بتاؤں گی۔ یونس جاوید نے ان سچائیوں کو موضوع بنایا جو عرصے سے ہوا زمانے میں گم ہو چکی تھی۔ انہوں نے درمیانے طبقے میں جھانکا اور ان کی محبتوں اور نفرتوں کو اجاگر کیا۔ ان کے افسانوں میں قاسم کی مہندی اور تیز ہوا کا شور وغیرہ۔ اب دیکھتے ہیں حلقہ ارباب ذوق کی تنقید نگار جو ہیں وہ کون کون سی ہیں۔ اس دور میں ادب برائے زندگی کا نعرہ بلند ہوا تو حلقے نے ادب برائے ادب کے نظریے کو پروان چڑھانے کی کوشش کی۔ نتیجہ یہ ہوا کہ حلقے کی تنقید میں فن کا جمالاتی پہلو زیادہ نمایاں ہوا۔ اس سب سے سب لوگوں میں انسانیت کے لیے ہمدردی کا جذبہ ابھرا۔ حلقے میں بہت سے تنقید نگار شامل ہیں جیسے کہ میرا جی، ریاض احمد، حسن عسکری، محمد حسین، ناصر کاظمی، وزیر آغا اور انتظار حسین وغیرہ شامل ہیں۔ میرا جی، حلقہ ارباب ذوق کی تنقیدی جہت کو متعین کرنے کا فریضہ میرا جی نے سر انجام دیا۔ انہوں نے تنقید کے لیے کوئی باضابطہ کتاب نہیں لکھی۔ مشرق و مغرب کے نغمے ان کی کتاب جو ان کی وفات کے بعد شائع ہوئی، اس میں ہمیں تنقیدی پہلو نظر آتے ہیں۔ میرا جی کا اساسی نظریہ یہ ہے شعر و ادب زندگی کے ترجمان ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ شعر و ادب زندگی کے ترجمان ہے۔ میرا جی کی ایک اور کتاب اس نظم میں بھی ہمیں تنقیدی پہلو ملتے ہیں۔ ریاض احمد کو دیکھتے ہیں۔ ان کی انفرادیت اس بات میں ہے کہ انہوں نے ادبی تنقید کو سائنسی عمل بنا دیا۔ چنانچہ انہوں نے متخیلہ، حیت، اسلوب، جمال اور ذوق جمال جیسے مسائل کو عالمانہ انداز میں سلجھانے کی کوشش کی۔ ان کی تنقیدی کتاب تنقیدی مسائل ہے۔ وزیر آغا، انہوں نے روش عام سے ہٹ کر تنقید کا راستہ نکالا۔ تہذیب اور کلچر کے علاوہ نفسیات اور دیومالا وہ اہم زاویے ہیں جن سے انہوں نے اردو ادب کو دیکھا اور پرکھا۔ ان کے تنقیدی مضامین میں نظم جدید کی کروٹیں، اردو ادب میں طنز و مزاح و تخلیق کی عمل وغیرہ۔ یہ حسن عسکری، میرا جی، وزیر آغا یہ میں نے اپلوڈ کیے ہوئے ہیں۔ میرا جی نہیں ہے شاید، حسن عسکری وزیر آغا تو ضرور ہے۔ تو اگر وہ کویسچن آپ نے یاد کیا ہوا تو یہ پیرا آپ کو مشکل نہیں لگے گا، اس سے ہی میں نے لیا تاکہ جلدی یاد ہو جائے۔ حسن عسکری نے اپنی تہذیب و ثقافت اور تحریک کے شعور کے ساتھ جدیدیت اور مغربی فلسفے پر تنقید کی۔ ان کے تنقیدی مضامین میں تنقید کا منصب، انسان اور آدمی، ستارۂ بادبان وغیرہ شامل ہے۔ اس سوال کے ہم نے تنقید نگار بھی کر لیے، افسانہ نگار بھی کر لیے، شعرا بھی کر لیے۔ بس یہ کویسچن اتنا سا تھا، اس تمہیدی پیرا بھی دیکھ لیا، حلقہ ارباب ذوق کا شروع سے دیکھ لیا کہ کیا اس کا نام رکھا گیا تھا۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر کسی بات کی آپ کو سمجھ نہیں آتی تو پلیز پوچھ لیا کریں۔